अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं मोहम्मद बिलाल रफ़ीक और आप देख रहे हो ओपिनियन HD। आज के व्लॉग में दो मौज़ूआत हैं। एक तो जॉइंट एक्शन कमेटी के मुज़ाकरात हैं, वो हुकूमती कमेटी के साथ फिर से शुरू हो चुके हैं, और दूसरा मौजू है आज़ाद कश्मीर के जो जंगलात हैं, इनमें हर साल जो आग है वो लगाई जाती है, और आग जो है वो मकामी आबादियों की तरफ से ज़्यादा लोग जो है उसमें इन्वॉल्व होते हैं। आज खुद कम वाक़यात होते हैं कि आग लगाई जाए। होलनाक आग लगी हुई है। डिस्ट्रिक्ट बिम्बर है जो आज़ाद कश्मीर का, उसकी तहसील समानी के जंगलात में 2 साल कबल भी आग लगी थी उस जंगल में, बल्कि लगाई गई थी। तब 2 जो अहलकार थे महकमा जंगलात के, वो जाँ बहक हो गए थे आग बुझाते बुझाते। साथ ही एक एहलकार जो है वो शदीद ज़ख्मी था, और कुछ और लोग भी ज़ख्मी थे। लेकिन इसके अलावा जो बड़ा एक और नुकसान हुआ था, जंगलात का नुकसान तो है ही था, वो जो परिंदे थे उन जंगलात के अंदर पनाह लिए हुए, वो उनकी बड़ी तादाद जो है वो भी लुकमा अजल बनी उस आग की वजह से। इस बार फिर यही खेल खेला जा रहा है। क्यों खेला जा रहा है, इस पे बात होगी। पहले बताता चलूँ आपको कि ये छोटी सी वीडियो देखिए, आपको अंदाज़ा हो कि किस तरह से ये जो तखरीबकार किस्म के लोग हैं ये जंगलात को आग लगाते हैं। और ये ज़रा आप देखिए वीडियो। जी आपने वीडियो देखी, अब मैं आपको लेके आता हूँ हकीकत की तरफ कि ये आग लगी कैसे। अब मेरी एक ज़िम्मेदार महकमा जंगलात के एक ज़िम्मेदार से बात हुई तो पता चला कि इस दफ़ा गुज़श्ता रात आग को बुझाते हुए जंगलात का एक अहलकार जो है वो 2 अहलकार ज़ख्मी हो गए। एक की आँख की बेनाई चली गई है। ये एक तो हीट वेव चल रही है, ऊपर से जो जंगलात के अंदर जो आग है उसके बाद वहाँ पे जो टेम्परेचर का लेवल है वो खासा हाई हो जाता है। और ये जो आग है ये लगती कैसे है, ये जो आजकल की आग लगी हुई है, एक तरफ जो महकमा जंगलात के जो लोग हैं वो जाके इस बुझाते हैं आग को। इस वक्त तक जो वहाँ पे आग बुझाने का सिलसिला, उसमें 100 के करीब जो पाक फौज के जो नौजवान हैं उन्होंने ऑपरेशन में हिस्सा लिया इस आग को बुझाने के लिए, जबकि महकमा जंगलात के 80 जो लोग हैं उन्होंने इस आग को बुझाने के लिए हिस्सा लिया। ये जो DFO बिम्बर हैं राजा जायद, उनके मुताबिक। और अभी तक जो मकामी थानों में थाना है जो, वहाँ पे आग लगाने वाले 5 अफराद के खिलाफ FIRs जो हैं वो दर्ज कर ली गई हैं, और साथ ही साथ 5 मज़ीद जो FIRs के इंदराज के लिए दरख्वास्तें भी जो हैं वो महकमा जंगलात की जानब से मुतलका जो पुलिस स्टेशन है वहाँ पे पड़ी हुई हैं। पुलिस इस मामले को इन्वेस्टिगेट कर रही है। अब मेरी जो ज़िम्मेदार ज़राए से बात होती है कि भाई आग का ये सिलसिला है, ये रुकना चाहिए। वहाँ पे इंसानी जानों का ज़िया तो होता ही होता है, साथ ही साथ जंगलात का ज़िया हो रहा है। जो इकोसिस्टम है वो डिस्टर्ब हो जाएगा, और जितने जो परिंदे हैं या जानवर जो उस जंगलात के अंदर रहते हैं वो भी जलकर राख बन जाते हैं। ये छोटा मामला नहीं है, ये बहुत बड़ा इशू है। लेकिन अब क्या है कि मुझे बताने वालों ने ये बताया है कि घास के लिए, फ्रेश घास के लिए, जो पुरानी घास है उसको आग लगा दी जाती है मकामी आबादियों की तरफ से। मसलन अगर आग लगाने वाले मिसाल के तौर पर 100 लोग हैं, तो आग ना लगाने या उसके हक में ना होने वाले जो लोग हैं वो चंद लोग होते हैं। वहाँ पे क्या होगा, इन लोगों को जो है वो समझाना होगा, बताना होगा कि घास से या आपके फ़ायदे से ये जो बड़े नुकसानात हैं ये नहीं होने चाहिए। फ़ायदे तो छोटे हैं, लेकिन इन लोगों को समझाने की ज़रूरत है, कानून में तब्दीली लाने की ज़रूरत है। जंगल में आग लगाने का जो जुर्म है वो संगीन तरीन होनी चाहिए उसकी सज़ा, ताकि आइंदा जो शख्स ऐसा कोई ऑफेंस करे उसे इल्म हो कि मुझे तो भाई 10-20 साल के लिए जेल में जाना पड़ेगा, मुझे तो इतना जुर्माना अदा करना पड़ेगा। कानून का ही डर इन लोगों को रोक सकता है। आपने वीडियो में भी देखा कि चूंकि
یہ مال مویشیوں پہ انحصار ہوتا ہے زیادہ لوگوں کا وہاں پہ جنگلات کے قریب جو بسنے والے لوگ ہیں, اور وہ فریش گھاس کے لیے ایسی ایکٹیویٹی کر دیتے ہیں, اور وہ جو آگ لگاتے ہیں وہ بھی رات کے پہر میں جا کے لگاتے ہیں کہ جب نہ محکمہ جنگلات اتنی جلدی کوئک رسپانس کر سکے, نہ اس آگ پہ قابو پایا جا سکے, کیونکہ اور آگ بھی وہ اپنے گھروں سے 2-2 کلومیٹر دور جنگلات کے اندر جا کے لگاتے ہیں. تو یہ بات تو اب ثابت شدہ ہے کہ آگ جو ہے وہ مقامی لوگوں کی طرف سے لگائی جاتی ہے. اتنا بڑا جو ظلم ہے وہ مقامی لوگوں کی طرف سے کیا جاتا ہے, جس میں لوگوں کی جانیں چلی جاتی ہیں, جس سے جنگلات کا ضیاع ہوتا ہے, ایکو سسٹم ڈسٹرب ہونے کا خطرہ ہے, جس سے جنگلات کے اندر رہنے والے جو جانور ہیں یا پرندے ہیں وہ لقمہ اجل بنتے ہیں. تو اب معافی کس بات کی ہے؟ اس معاملے کی اعلیٰ سطح انکوائری ہونی چاہیے, اور جتنے ذمہ داران ہیں انہیں قانون کے کٹہرے میں لایا جانا چاہیے. جو 5 درخواستیں مجھے محکمہ جنگلات کے ذمہ دار نے بتایا کہ تھانے میں پڑی ہوئی ہیں, تھانہ سمانی میں, تو اس پہ متعلقہ ایس ایچ او کو چاہیے کہ فوری طور پہ انویسٹیگیٹ کر کے یہ ظالم قسم کے لوگ ہیں ان کے خلاف فوری FIRs کا اندراج کیا جائے اور انہیں گرفتار کیا جائے. یہ جنگلات ہمارے تحفظ کی ضمانت ہیں, اگر یہ جنگلات اسی طرح جلائے جاتے رہے تو کیا بچے گا. تو جناب ویڈیوز بھی آپ نے دیکھی, تو میرا خیال ہے ماضی سے ہمارے وہاں کے ان لوگوں نے سبق نہیں سیکھا ہے کہ ماضی میں کتنا بڑا نقصان ہوا تھا. انسانی جانیں بھی گئی تھیں, بڑے قیمتی پرندے جانور جو اس جنگلات کے اندر رہتے تھے, اس علاقے کی خوبصورتی تھی, وہ جنگلات کے ساتھ ساتھ وہ بھی مخلوق خدا ہیں, ان کو جلا کے مار دیا گیا. آج پھر یہ لوگ اسی ایک طرف جنگلات والے آگ بجھا کے آتے تو پیچھے سے جا کے پھر آگ لگا دیتے ہیں. کیوں بھائی, ایسا کیوں؟ صرف محض گھاس کے لیے؟ تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ جتنے ذمہ داران ہیں ان کو قانون کے کٹہرے میں آنا چاہیے, ورنہ یہ ظالم اسی طرح ظلم کرتے رہیں گے. تو میں بتا رہا تھا کہ ایک طرف سے آگ بجھتی ہے, محکمہ جنگلات کے ذمہ داران پاک فوج کے جوان اس آپریشن میں موجود تھے, تو دوسری طرف پھر لگا دی جاتی ہے جا کے. کیوں؟ کیونکہ انہیں قانون کا ڈر نہیں ہے, انہیں پتا ہمارے خلاف کیا ہو جائے گا. اس پہ میں سمجھتا ہوں کہ آزاد جموں کشمیر کا جو محکمہ جنگلات ہے, انہیں جو ہے وہ آزاد کشمیر حکومت کو, جو بڑے ذمہ داران ہیں, انہیں تجاویز بنا کے بھیجنی چاہیے کہ کتنی سخت سزا ہونی چاہیے جنگل میں آگ لگانے کے لیے. اس کے بغیر ممکن نہیں ہے. ان جو یہ تخریب کار قسم کے جو لوگ آگ لگاتے ہیں, ان کو پکڑنا, ان کو روکنا ممکن نہیں رہا. تو دوسرے موضوع کی طرف آؤں. جوائنٹ ایکشن کمیٹی کا آج مذاکراتی سیشن تھا جو اس کا آغاز ہونا تھا, دارالحکومت مظفر آباد میں آغاز ہو گیا. اس میں جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. حکومت کی طرف سے فیصل ممتاز راٹھور ہیں, کچھ وزراء ہیں, ملک ظفر ہیں, باقی لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. مذاکرات کا پہلے سیشن کا آغاز ہے اور مذاکرات ابھی تک جاری ہیں. جب میں آپ سے بات کر رہا ہوں اب تک کی اطلاعات کے مطابق مذاکرات چل رہے ہیں. ابھی تک کوئی جو ہے وہ مذاکرات کا پہلا نتیجہ سامنے نہیں آیا ہے. تو پر امید رہنا چاہیے. مذاکرات جو ہیں وہ پرامن انداز میں ان کو کسی نتیجے پہ پہنچنا چاہیے. تو اسی کے ساتھ مجھے نئے بلاگ تک دیجیے اجازت. اللہ حافظ. You are watching Opinion HD.